बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बोलते कालम के साथ मैं अमरा जहान, और तैयार रहिए, एक बम बड़ा बम फूटने वाला है। और ये बम वो है जिसने आने वाले दिनों में तेल के हवाले से, यानी ऑयल के और पेट्रोल के हवाले से बड़ी तब्दीलियां देखने में आएंगी। ओपेक टूट रहा है, और ओपेक टूटने से जो है तेल की कीमतें इधर उधर बिखर जाएंगी। ओपेक 1960 में कायम हुई थी, जिसमें तेल पैदा करने वाले ममालिक ने हिस्सा लिया था, और उसमें सबसे बड़ी तादाद जो थी GCC, जो कि गल्फ़ के ममालिक हैं, उनकी थी, और सऊदी अरब भी इसमें शामिल था। इसके अलावा अफ्रीका के कुछ ममालिक शामिल थे। ओपेक का जो दफ्तर है, मरकज़ी दफ्तर, वो वियना में था। लेकिन अब मुत्तहिदा अरब अमारात ने बाकायदा ओपेक और ओपेक प्लस से बाहर निकलने का फ़ैसला किया है। इन ममालिक में जो कि पहले ओपेक कहलाते थे, फिर ओपेक प्लस बना, क्योंकि मज़ीद 10 ममालिक को शामिल किया गया, जिनमें रूस भी शामिल था। इस तंजीम के बनाने का जो मकसद था वो ये था कि एक ऐसी तंजीम बनाई जाए जो तेल बरामद करने वालों को, मुल्कों को फ़ायदा पहुंचा सके। तेल की पैदावार बहुत ज़्यादा थी, लेकिन इसकी कंजम्पशन बहुत कम थी। लिहाजा इस पैदावार को कंट्रोल किया गया एक तंजीम ओपेक के बनाने का, जिसका ऑर्गेनाइजेशन ऑफ द पेट्रोलियम एक्सपोर्टिंग कंट्रीज़, ये तंजीम बनाई गई। और इसके जो थे इसके तहत जो है तेल की पैदावार को कंट्रोल किया गया, कीमतों को इस्तेकाम दिया गया। 2016 में मज़ीद 10 ममालिक को, जिनमें रूस भी शामिल था, ओपेक प्लस में शामिल कर लिया गया। लेकिन अब मुत्तहिदा अरब अमारात ने बाकायदा ओपेक से अलहदा होने का फ़ैसला किया है। ये फ़ैसला एक ऐसे वक्त में किया गया है जब ईरान के साथ आबना हुर्मुज़ के मसले पर GCC ममालिक पहले ही बहुत ज़्यादा दबाव में हैं। सऊदी अरब, जो कि अनडिक्लेयर्ड लीडर है ओपेक का, तेल पैदा करने वाले इस ऑर्गेनाइजेशन में सबसे बड़ा पैदावारी मुल्क भी सऊदी अरब ही है। और सऊदी अरब के साथ यमन के मामलात पर मुत्तहिदा अरब अमारात और सऊदी अरब में एक वाज़िया खलीज मौजूद है, और इसी खलीज पर मोहम्मद बिन ज़ैद ने अब 1 मई से ओपेक और ओपेक प्लस से अलहदगी का फ़ैसला किया है। उनका ये कहना है, यानी उनके जो तंजीम के, इस तंजीम में जो मौजूद उनके नुमाइंदे हैं, उनका ये कहना है कि पैदावारी कंट्रोल के बायस उन पर बहुत ज़्यादा प्रेशर है, इसलिए वो इन दोनों तंजीमों से, ओपेक और ओपेक प्लस से बाहर जा रहे हैं। याद रखें, इन्होंने यहूदियों के साथ शामिल होना है। ये मैंने पहले आपको बताया था, कल मैंने आपको बताया था कि नेतन्याहू ने अपना आयरन डूम जो है वो दुबई भिजवाया है, ताकि मुत्तहिदा अरब अमारात को बचाया जा सके। वो आयरन डूम जिसमें उसकी बैटरीज, उसके एहलकार यानी यहूदी, सेहूनी, वो तमाम लोग जो हैं उसमें शामिल हैं, वो मुत्तहिदा अरब अमारात की हिफाजत के लिए आए हैं। और मैंने कल आपको इशारा भी दिया था कि आप ज़रा गुज़िश्ता दिनों की चीज़ों को देखें कि सऊदी अरब में क्या तब्दीली आई है अस्करी हवाले से, और यहूदी जो हैं उसके अगेंस्ट जो है क्या तब्दीली ला रहे हैं मुत्तहिदा अरब अमारात में। अब उन्होंने ओपेक से मुत्तहिदा अरब अमारात को बाहर निकाल लिया है, ताकि इस तंजीम को भी गैर फ़ाल किया जाए, तेल की कीमतों पर कंट्रोल हासिल किया जाए। आपने हरमज़ में पहले ही अमेरिका बैठा है, ईरान पर थ्रेटन किया जा रहा है, अपनी तैयारी मुकम्मल की जा रही है। कार्गो जहाज़ जो हैं बड़ी तादाद में गल्फ़ यानी मुत्तहिदा अरब अमारात में उतरते हुए देखे जा रहे हैं। इसका मतलब ये है कि ईरान को एक तरफ मुज़ाकरात और दूसरी तरफ फंसाने की पूरी तैयारी की जा रही है, और मुत्तहिदा अरब अमारात इसमें शामिल है। गो मैं ये तो नहीं कहता वसूख के साथ कि जो अरब अमारात ने अपने पैसे वापस मांगे हैं वो भी इसका हिस्सा है, लेकिन ये बात ज़रूर है कि एक ऐसे वक्त में जब वो इसको रिलैक्स कर सकते थे, उन्होंने नहीं किया, और अपनी तरीक़े के मुताबिक अपने भाइयों से अपने पैसा वापस ले लिया। और पाकिस्तान ने भी एक अच्छे भाई होने का सबूत देते हुए ना सिर्फ उनकी रकम वापस की, बल्कि ये भी कहा कि इस बारे में मज़ीद अबहाम ना फैलाया जाए। हम अबहाम नहीं फैला रहे हैं। मैं आपको ये बता रहा हूँ कि नेतन्याहू ने पहले अपना आयरन डूम मुत्तहिदा अरब अमारात में पहुँचाया, और अब ओपेक से अलहदगी का ऐलान हो गया है। एक ऐसे वक्त में जब GCC का एक अहम इजलास सऊदी अरब के मोहम्मद बिन सलमान की सरबराही में हो रहा है, मुत्तहिदा अरब अमारात का जो कि तेल पैदा करने वाले इन ममालिक में नुमायाँ हैसियत रखता है, बाहर हो जाना एक बड़ी जंग या एक बड़े इत्तेहाद का जो है वो इशारा दे रहा है।
یہ جنگ کن ممالک کے درمیان ہوگی؟ کیا سعودی عرب اور متحدہ عرب امارات کی فوجیں آمنے سامنے ہوں گی؟ متحدہ عرب امارات اس سے پہلے بھارت سے ہاتھ ملا چکا ہے، پھر اس نے نیتن یاہو سے ہاتھ ملایا ہے، اور پھر اس کے بعد امریکی فوجی اڈوں کی حفاظت فرمائی ہے۔ اس کے بعد ایران نے جب حملہ کیا تو لوگوں نے یہ کہا کہ ایک اسلامی ملک پر حملہ کیا، تو ایران نے یہ بیان دیا تھا کہ متحدہ عرب امارات کو نقصان نہیں پہنچایا گیا، وہاں پر موجود امریکی ایمبیسی، CIA کے دفاتر اور ان کے فوجی اڈوں کو نقصان پہنچایا گیا، اور ان کی بندرگاہ کو نقصان پہنچایا گیا، جہاں سے رسد فراہم کی جا رہی تھی ایران پر میزائل گرانے کے لیے۔ اب آپ صورتحال کا خود اندازہ کیجئے، یہ جو ہمیں آبِ ہرمز میں فی الوقت ایک امن سا نظر آتا ہے، ایک خاموشی سی نظر آتی ہے، یہ ایک بڑی جنگ میں تبدیل ہوتی ہوئی چیزیں ہیں۔ یہ وہ بڑی جنگ ملحمۃ العظمیٰ ہے، ملحمۃ الکبریٰ ہے، کیا نہیں ہے، لیکن ایسی جنگ کا حوالہ ضرور دیا جاتا ہے۔ احادیث میں موجود ہے کہ مسلمانوں کی 1/3 تعداد جو ہے وہ دجال اور یہودیوں کے ساتھ مل جائے گی۔ کون سے 1/3 ہوں گے جو مل جائیں گے اور ان کی توبہ کبھی قبول نہیں کی جائے گی؟ 1/3 جو ہیں وہ لڑیں گے اور لڑ کر شہید ہو جائیں گے، اور 1/3 کامیابی حاصل کریں گے، اور یہودیوں کا اور ان کے ساتھ ملنے والے ان مسلمانوں کا جو اس وقت تک مسلمان نہیں رہیں گے بلکہ منافق ہو چکے ہوں گے، ان کا کلا کما کیا جائے گا، اور پھر وہ اسلامی دنیا جو ہے یا اسلامی سلطنت ہے قائم ہوگی، اور اس کے بعد دجال کا ظہور ہوگا۔ یہ ایک اسلامی پوائنٹ آف ویو میں نے آپ کو بتا دیا، لیکن اوپیک سے اور اوپیک پلس سے متحدہ عرب امارات کا نکل جانا ایک بڑی نشانیوں میں سے نشانی ہے کہ جنگ ابھی رکی نہیں ہے۔ اس مسئلے پر، تیل کے مسئلے پر جنگ ہونا ابھی باقی ہے۔ متحدہ عرب امارات بڑی تیزی کے ساتھ اسرائیل اور امریکہ کے مفادات کی حفاظت کرتے ہوئے اوپیک سے علیحدہ ہو رہا ہے۔ تیل کی قیمتوں پر اس کا کیا اثر پڑے گا؟ میرا اپنا ذاتی خیال ہے، میں کوئی اس معاملے میں زیادہ تحقیق نہیں رکھتا، لیکن متحدہ عرب امارات تیل کی قیمتوں کو شروع میں نیچے گرائے گا تاکہ دوسرے اتحادی ممالک جو ہیں جو اوپیک میں شامل ہیں ان کی اکانومی کو ڈسٹرب کیا جائے۔ روس جس نے اس سارے عرصے میں اپنا تیل بیچ کر بہت زیادہ مال بنایا ہے، اس کو بھی دھچکا لگے گا، کیونکہ جب تیل سستا ہوگا تو ان ممالک کی جو اکانومی ہے وہ بھی نیچے کی طرف آئے گی۔ سعودی عرب سمیت تمام وہ ممالک جو اوپیک اور اوپیک پلس کے رکن ہیں، ان کی اکانومی کو سب سے بڑا جو سپورٹ ہے وہ تیل کی قیمتوں سے ملتا ہے، اور اگر تیل کی قیمتیں نیچے گریں گی، ہمیں عام آدمی کو تو فائدہ ہوتا نظر آتا ہے، لیکن جو اوپیک ممالک ہیں جس مقصد کے لیے یہ تنظیم 1960 میں بنی اور 2016 میں اوپیک پلس بنی، اس کو نقصان پہنچے گا۔ اور یہ ایک بڑی جنگ نظر آنی شروع ہو گئی ہے۔ کیا اسلامی ممالک آپس میں ہی لڑتے رہیں گے؟ کیا کبھی ہم وہ وقت بھی دیکھیں گے کہ یہ یہود و نصارہ کے خلاف ایک ہو جائیں؟ فی الوقت متحدہ عرب امارات مسلسل ایسی جو ہے کارروائیاں کر رہا ہے جس سے یہودیوں کو یا ان کے مقاصد کو فائدہ ہو رہا ہے۔ ایسے ہی آئرن ڈوم لا کر دبئی میں یا متحدہ عرب امارات میں نصب نہیں کیا جا رہا، کوئی بہت بڑی پلاننگ کی جا رہی ہے۔ تیل کی قیمتوں کا کیا بنے گا آنے والا وقت بتائے گا۔ میں نے اپنی پریڈکشن بتا دی کہ شاید اس سے تیل کی قیمتوں کو نیچے لایا جائے گا تاکہ رشیا سمیت، سعودی عرب سمیت ان ممالک کی اکانومی کو روکا جا سکے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اللہ حافظ۔